तारीख में पहली बार किसी स्पेस क्राफ्ट ने सूरज के एटमॉस्फेयर के अंदर दाखिल होने की हिम्मत की है। पार्कर सोलर प्रोब का ये कारनामा तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा, क्योंकि इतनी ज्यादा गर्माइश ना ही कोई मेटल बर्दाश्त कर सकता है और ना ही दुनिया का सख्तरीन पत्थर। तो फिर सवाल उठता है कि अगर पार्कर सोलर प्रोब इतनी गर्माइश में मिल्क क्यों नहीं होता, हजारों नहीं बल्कि लाखों डिग्री के टेम्परेचर में भी ये बिल्कुल परफेक्टली काम कैसे कर रहा है। दोस्तों, 19वीं सदी की शुरुआत में साइंसदानों ने सूरज पर रिसर्च के दौरान एक अजीब और गरीब फिनोमेना नोटिस किया। वो सूरज से निकलने वाली लाइट के वेवलेंथ और इसके कलर से सूरज की गर्माइश का अंदाजा लगा रहे थे। ये काम जमीन से बैठकर ही स्पेक्ट्रोग्राफ की मदद से किया जा रहा था। आपको यह बताते चले कि लाइट के कलर और इसकी वेवलेंथ का डायरेक्ट कनेक्शन इसके टेम्परेचर से होता है। जो नतीजा साइंसदानों के सामने आया, इसने एक ऐसी मिस्ट्री खड़ी कर दी जिसको आज तक समझा नहीं जा सका। इन्होंने क्या देखा कि सूरज की सतह यानी इसके सरफेस का टेम्परेचर तो 5500 है, जबकि इसकी सबसे आउटर एटमॉस्फेरिक लेयर कोरोना का टेम्परेचर हैरत अंगेज तौर पे 5 लाख डिग्री से भी ज्यादा है, यानी सूरज की सतह से भी कम से कम 100 टाइम ज्यादा। ये ऐसा ही है जैसे आग से दूर जाने पर हमें ज्यादा गर्माइश महसूस हो। ये एक बहुत ही अनोखा फिनोमेना है जिसको समझने के लिए साइंसदानों ने पिछले 100 सालों से लगातार कोशिशें की है। नॉर्मली ये लेयर सूरज की रोशनी में छुपी होती है और इसको देखना सिर्फ सोलर इक्लिप्स के दौरान पॉसिबल होता है या फिर कोरोना ग्राफ सनशेड की मदद से। 1958 में नासा की एस्टेब्लिशमेंट के बाद कई स्पेस मिशंस का आगाज हुआ। एक के बाद एक सैटेलाइट और स्पेस क्राफ्ट्स ने पहली बार स्पेस में कदम रखा, लेकिन सूरज की इस अनोखी फिनोमेना को समझने के लिए जरूरी था कि कोई ऐसा प्रोब बनाया जाए जो सूरज की कोरोना लेयर में जाकर जायजा ले और देखे कि आखिर वहाँ ऐसा क्या चल रहा है, ताकि वो प्रोब 5 लाख डिग्री सेल्सियस की गर्माइश में भी सूरज से निकलने वाली रेस पर स्टडी कर सके। पर जाहिर है ये काम इतना आसान नहीं था, क्योंकि ये इतनी ही गर्माइश है कि जिसका अंदाजा लगाना भी काफी मुश्किल है। आयरन का मेल्टिंग टेम्परेचर 1500 डिग्री, जबकि दुनिया का सबसे सख्त मेटल टंगस्टन है और इसका मेल्टिंग टेम्परेचर भी 3422 डिग्री सेल्सियस है। यानी सूरज की सतह ही इन दोनों मेटल को पलक झपकते ही मेल्ट कर देगी। तो सोचे, कोरोना लेयर जहाँ लाखों डिग्री की गर्माइश है, वहाँ इनका क्या हाल होगा। पार्कर सोलर प्रोब की डिजाइनिंग और डेवलपमेंट तो एक मसला था ही, पर इसकी सूरज तक पहुंचाना इससे भी बड़ा मसला था। सूरज जिसने हमारे सोलर सिस्टम के प्लेट्स को आपस में बॉन्ड कर रखा है, इसके करीब जाना बहुत ही मुश्किल है। सबसे पहले तो ये समझ ले कि अगर किसी सैटेलाइट को अर्थ की ऑर्बिट से निकाल कर वापस अर्थ पे लाना हो तो उसकी स्पीड कम करनी पड़ती है, ताकि अर्थ की ग्रेविटी इस पर हावी हो सके और इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे। इसी तरह अगर इसको अर्थ पर नहीं बल्कि किसी और प्लेनेट पर भेजना हो तो इसकी स्पीड बढ़ाई जाती है ताकि वो अर्थ की ऑर्बिट से बाहर निकल सके। सपोज अगर मार्स पर किसी स्पेसक्राफ्ट को भेजना हो तो पहले उसको रॉकेट्स की मदद से अर्थ की ऑर्बिट में लाया जाता है और उसके बाद सही टाइम, सही एंगल और सही स्पीड से उसको अर्थ की ऑर्बिट से निकाला जाता है। अर्थ की ऑर्बिट से स्पेसक्राफ्ट को निकालना बहुत एनर्जी कंज्यूमिंग काम होता है। रॉकेट की मदद से वो अर्थ की ऑर्बिट तक तो आ गया, लेकिन अब यहाँ पर रॉकेट नहीं होते, लिहाजा स्पेसक्राफ्ट में ही लगे छोटे रॉकेट को इस्तेमाल करके उसकी स्पीड आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाकर उसको ऑर्बिट से निकाला जाता है। मार्स क्योंकि जमीन से सूरज के मुकाबले में बहुत करीब है, इसलिए जिस एंगल में स्पेसक्राफ्ट को लॉन्च किया जाता है वो एंगल इतना ज्यादा नहीं होता, लेकिन सूरज और जमीन के दरमियान का फासला 150 मिलियन किलोमीटर है और जमीन के ऑर्बिट से निकालकर इसको सूरज की ऑर्बिट में डालने के लिए एंगल भी बहुत बड़ा चाहिए और जाहिर है एनर्जी भी। इतनी ज्यादा एनर्जी और पावर वाला रॉकेट आज तक नहीं बनाया गया, लिहाजा नासा के एक्सपर्ट्स ने फैसला किया कि पार्कर प्रोब को सूरज पर भेजने से पहले इसको वीनस भेजा जाएगा। वीनस हमारे सोलर सिस्टम का दूसरा प्लेनेट है जिसकी ग्रेविटी को इस्तेमाल करके पार्कर प्रोब की स्पीड बढ़ाई जा सकती है, लेकिन यहाँ एक मसला था कि वीनस एक छोटा प्लेनेट है और इसी वजह से इसकी ग्रेविटी भी कम है। जितनी स्पीड पार्कर प्रोब को
سورج کے قریب جانے کے لیے ریکوائرڈ تھی، اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ وینس کے گرد 24 مرتبہ چکر لگائے، تب جا کر وہ سورج کے قریب پہنچ سکے گا۔ 12 اگست 2018 پارکر سولر پروب کو کیپ کینیورل ایئر فورس اسٹیشن سے لانچ کیا گیا۔ اس مشن کے لیے ناسا نے 8 سالوں کا ٹائم پلان کیا ہے۔ سورج کے سب سے قریبی پوائنٹ تک جانے کے لیے وینس کا سہارا 24 مرتبہ لیا جائے گا۔ ہر ایک چکر میں 37 گھنٹے ایسے ہوتے ہیں جس میں سورج پر ریسرچ کرنے کا موقع ملتا ہے، یعنی ٹوٹل 8 سالوں میں یہ پروب سورج پر 900 گھنٹے کی ریسرچ کر پائے گا۔ 28 اپریل 2021 یہ وہ دن تھا جب ناسا نے کنفرم کیا کہ پارکر پروب اپنے 8ویں چکر میں سورج کے کرونا لیئر میں سکسیسفلی داخل ہو چکا ہے۔ کرونا کا مسٹیریسلی سورج کی سطح سے بھی 100 ٹائم سے زیادہ گرم ہونا واقعی ایک حقیقت تھا جس کو پارکر پروب نے بھی ویریفائی کیا۔ لیکن ایسا کیوں ہے؟ کون سی ایسی طاقت ہے جو مسٹیریسلی کرونا لیئر کو سورج کی سطح سے بھی زیادہ گرم کر رہی ہے؟ اس پر ابھی تک ریسرچ چل رہی ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم اپنے مین سوال کی طرف کہ آخر اتنی زیادہ گرمائش میں پارکر سولر پروب میلٹ کیوں نہیں ہو رہا؟ پارکر پروب کی جو سائڈ سورج کو فیس کیے ہوئے ہے وہاں ایک ہیٹ شیلڈ لگائی گئی ہے جس کو کاربن فارم سے بنایا گیا ہے۔ یہ کوئی عام فارم نہیں ہے بلکہ اس کو الٹرا میٹ کمپنی نے خاص طور پر سورج کی گرمائش کو ابزارب کرنے کے حساب سے ڈیزائن کیا ہے۔ یہ فارم اندر سے 97% خالی ہے جو کہ ہیٹ شیلڈ کو اور زیادہ افیکٹو بناتا ہے۔ اس کے علاوہ اس پر کاربن کمپوزٹ کی ایک لیئر بھی چڑھائی گئی ہے جس کو ریزائن اور گریفائٹ سے ملا کر بنایا گیا ہے۔ یہ مکسچر ہیٹ شیلڈ کی دونوں سائڈوں پر لگا کر اس کو سپر ہیٹ کیا گیا ہے جس سے یہ کاربن کی پیورس فارم میں بدل گیا ہے، اور ہم سب جانتے ہیں کہ کاربن کی ہیٹ کنڈکٹیوٹی بہت اچھی ہوتی ہے۔ اور آخر میں اس ہیٹ شیلڈ کی وہ سائڈ جو سورج کی طرف ہے اس پر وائٹ سیرامک پینٹ بھی کیا گیا ہے تاکہ سورج کی زیادہ تر روشنی اندر داخل ہونے سے پہلے ہی ریفلیکٹ ہو جائے۔ ہیٹ شیلڈ کے علاوہ پارکر سولر پروب کا بقایا حصہ ایسے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ ہمیشہ ہر وقت اس شیلڈ کی پرچھائی میں ہی ہوگا، اور ان سب چیزوں کے بعد بھی پارکر سولر پروب زیادہ سے زیادہ 2500 ڈگری سیلسیس کی گرمائش ہی برداشت کر سکتا ہے، جبکہ کرونا کا ٹیمپریچر 5 لاکھ ڈگری سیلسیس ہے۔ اب یہ اتنی گرمائش کیسے برداشت کر رہا ہے یہ سمجھنا بھی کافی آسان ہے۔ لا آف تھرمو ڈائنامکس کے مطابق ہیٹ کو ٹرانسفر ہونے کے لیے بھی کوئی میڈیم چاہیے، جیسا کہ گرمیوں میں زمین پر ہوا میں موجود پارٹیکل اور ویپرز اپنے اندر گرمائش لے کے چلتے ہیں جن کی وجہ سے ہمیں رات کے وقت میں بھی گرمی لگتی ہے۔ اگر پارٹیکلز کم ہوں گے تو ہیٹ بھی اتنی آسانی سے ٹریول نہیں کر پائے گی، جیسا کہ ابلتے ہوئے پانی میں ہاتھ ڈالنے سے فوراً جلن ہوگی، جبکہ 300 ڈگری سیلسیس کی ہون میں ہاتھ ڈال کر فوراً نکالنے سے شاید ہمیں معلوم بھی نہ پڑے۔ یہ صرف اس وجہ سے ممکن ہے کیونکہ پانی کے مالیکیولز ہم سے ٹچ ہوتے ہیں جبکہ ہون میں کوئی چیز ہم سے ٹچ نہیں ہوتی۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ پارکر سولر پروب کی ہیٹ شیلڈ پر 1200 سیلسیس ہوتا ہے، جبکہ اس کا پچھلا حصہ جہاں سورج کی گرمی نہیں لگتی وہاں ٹیمپریچر مائنس میں ہوتا ہے کیونکہ وہاں کوئی پارٹیکلز نہیں ہے جو ہیٹ کو ٹرانسفر کر سکے۔ یہی ریزن ہے کہ پارکر سولر پروب سورج کے اتنا قریب ہونے کے باوجود بھی میلٹ نہیں ہو رہا۔